तहजीब को उस वक्त हमदर्दाना रवैये की जरूरत थी। वो शदीद किस्म के जज्बाती बहरान से गुजर रही थी। एक तरफ उसका महबूब था और दूसरी तरफ उसके नजरियात थे। दोनों ही अपनी अपनी जगह बहुत अहम थे। दोनों से ही उसकी वाबस्तगी थी। किस्मत ने उसे एक ऐसे दो राहे पर ला खड़ा किया था जहां उसे लाजिमन इन दोनों में से एक की कुर्बानी देनी पड़ती। उसके लिए यह फैसला करना आसान नहीं था कि किसकी कुर्बानी पेश करे। एक तरफ उसकी अपनी जात थी और दूसरी तरफ एक पूरी कौम थी। अगर वो अपनी जात का ख्याल करती तो उसके लिए उसे पूरी कौम के मफादात का सौदा करना पड़ता, फलस्तीन की कुर्बानी पेश करना पड़ती और एक मुकद्दस सरजमीन पर यहूदियों के वजूद को बर्दाश्त करना पड़ता। वो बहुत बड़े अजाब से दो चार थी। उसे दुनिया और आखिरत में से एक का इंतखाब करना था। मैं उसकी दुनिया था और फलस्तीनियों के लिए जिद्दोजहद करना उसकी आखिरत का ज़ादे रहा। दोनों की यकजाई नामुमकिन थी। ये दिल और दिमाग की कशमकश थी जिनमें हमेशा से जंग होती चली आ रही है। दिल की आवाज़ थी कि महबूब को नाराज नहीं होना चाहिए और दिमाग कहता था कि सितारों से आगे जहां और भी हैं। मगर हमेशा की तरह इस जंग में शिकस्त दिमाग की हुई और तहजीब दिल के तकाज़ों से मजबूर हो गई। मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा, अक्ल से काम लेना सीखो तहजीब, मुझे जज्बाती रवैयों से चिढ़ है। तहजीब ने मुझे यूं देखा जैसे कह रही हो कि अगर जज्बात से काम न लेती तो तुम्हारी नाराजगी की परवाह भी न करती, मुस्लिम दुनिया के मफादात को तुम पर कुर्बान न करती और तुम्हें मुझसे ये अल्फाज कहने का मौका भी न मिलता। मगर उसने जबान से कुछ न कहा। ये तो नजरों का पैगाम था, नजरों की जबान जिस पर किसी की गिरफ्त नहीं हो सकती। और किस तरह हो कि इस जबान की कोई लुगत नहीं है। नजरें कहती हैं और नजरें सुनती हैं। बाज़ औक़ात एक नजर वो कुछ कह देती है जो ज़ख़ीम से ज़ख़ीम किताब में भी नहीं समा सकता। तहजीब बोली, ठीक है अली, आइंदा तुम्हें मुझसे ये शिकायत कभी नहीं होगी। मैं कोशिश करूंगी कि मेरे जज्बात तुम पर जाहिर ना होने पाएं। मैंने कहा, जिंदगी बड़ी कठिन है तहजीब। आदमी सोचता कुछ है और होता कुछ है। जो लोग खुद को वक्त के बदलते हुए तकाज़ों से हम आहंग करने में नाकाम हो जाते हैं वो किस्सा पारीना बन जाते हैं। वक्त उन्हें फरामोश कर देता है और जिसे वक्त फरामोश कर दे उसे कोई भी याद नहीं रखता। जिंदगी बसर करना एक फन है तहजीब, इस फन को सीखने की कोशिश करो। तहजीब ने बड़ी सादगी से कहा, मैंने तुमसे बहुत कुछ सीखा है अली, अब ये फन भी सीख लूंगी। उसके लहजे में तंज का शायबा तक नहीं था। मैंने कहा, मुमकिन है इस वक्त मेरी बातें तुम्हें बुरी लग रही हों, लेकिन जब तुम इन पर अमल शुरू करोगी तो तुम्हें मालूम होगा कि मैं ठीक कह रहा था और तुम्हारा रवैया गलत था। तहजीब के होंठों पर एक जख्मी मुस्कुराहट उभरी। वो बोली, बुरे और भले का वक्त गुजर चुका अली। इस वक्त के बाद मेरा जो भी अमल होगा वो फायदे या नुकसान के लिए नहीं होगा। मैंने तहजीब मलकम एक्स को कुर्बान कर दिया है। अब मैं महज एक कनीज हूँ जिसे हर हाल में अपने आका के इशारों पर अमल करना है, खा उसका अंजाम कुछ ही हो। मैंने बुरा सा मुंह बनाया। तहजीब के लिए जज्बाती गुफ्तगू से बचना मुमकिन नहीं था। मैंने मुनासिब यही समझा कि मौजू तब्दील कर दिया जाए। उसे ज्यादा टोकने का कोई फायदा नहीं था। मैंने कुर्सी खींच कर बैठते हुए कहा, मोशे हार्वर्ड मुझे 2-4 रोज के अंदर कोई मुहिम सौंप देंगे। मैं चाह रहा हूं कि इस दौरान क्यों ना अपने तौर पर कोई मंसूबा बनाने की कोशिश कर ली जाए। तहजीब ने पलंग पर बैठते हुए पूछा, किस किस्म का मंसूबा? उसकी आवाज किसी भी किस्म के जज्बे से आ रही थी। मैंने कहा, अजीम तर इसराइल के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए कोई ऐसा मंसूबा जिस पर अमल करके ये काम जल्द अज जल्द मुमकिन हो सके। तहजीब के चेहरे पर कर्ब के आसार नजर आए। मेरे मुंह से इस किस्म की बातें सुनना और उसे बर्दाश्त करना उसके लिए आसान नहीं था, मगर वो तो पहले ही हथियार फेंक चुकी थी। उसने खाली खाली सी आवाज में कहा, क्यों नहीं अली, माजी में भी तुम कामयाबी से मंसूबे बनाकर उन पर अमल करते रहे हो। ये तुम्हारे लिए कोई नई बात तो नहीं होगी। मैंने खुश्क लहजे में कहा, माजी के हवाले ना दो तो बेहतर है। गुजरा हुआ वक्त कभी लौट कर नहीं आता। तहजीब ने गड़बड़ा कर कहा, मेरा वो मतलब नहीं था जो तुमने लिया है। मुझे फकत तुम्हारी तौसीफ मकसूद है। मैंने कहा, इसराइल की तौसीफ बेहद जरूरी है तहजीब, इस काम में पहले ही बहुत ताखीर हो चुकी है। तहजीब बोली, बिल्कुल होनी चाहिए अली, इसलिए नहीं कि ये काम जरूरी है बल्कि इसलिए कि तुम कह रहे हो। मैंने कहा, जब तुमने इस काम को जरूरी तस्लीम कर ही लिया है तो फिर तुम्हें मुझसे ताउन भी करना चाहिए। तहजीब ने एक तवील सांस लेकर कहा, मुझे बताओ अली कि मैं किस तरह तुम्हारी मावनत कर सकती हूँ। मैंने कहा, तुम ग्रीन पोल की माया नाज एजेंट रह चुकी हो, मंसूबा साजी में भी तुम किसी से कम नहीं हो। कोई अच्छा सा मंसूबा बनाने में मेरी मदद करो। तहजीब ने अजीब सी नजरों से मुझे देखा। उसने कहा, ग्रीन पोल की माया नाज एजेंट किस्सा पारीना हो चुकी है अली, उसके लिए तो कोई ढंग की बात सोचना भी मुमकिन नहीं रहा, लेकिन तुम्हारी फरमाइश टालना भी मेरे इख्तियार में नहीं है। मुझे बताओ कि तुम किन खुतूत पर सोच रहे हो, शायद इससे मुझे कुछ तहरीक मिले। मैंने कहा, मैं समझता हूँ कि सियासी महाज को निशाना बनाकर हम बेहतर नताइज हासिल कर सकेंगे। वो बोली, तुम्हारा ख्याल दुरुस्त है
फौजी एतबार से बरतर होने के बावजूद इसराइल आज तक कोई नुमाया कामयाबी हासिल नहीं कर सका। मैंने कहा बेशतर इस्लामी ममालिक में सियासी महाजाराई और रस्साकशी इंतहा को पहुंची हुई है। हम अगर कोशिश करें तो हमें ऐसे कारामद लोग मिल सकते हैं जो हमारे आलाकार बनने पर रजामंद हो जाएं। ऐसे लोगों को बरसरे इख्तिदार लाने के लिए जद्दोजहद करना होगी। जब मनपसंद लोग बरसरे इख्तिदार आ जाएंगे तो कोई मसला नहीं रह जाएगा, वो इसराइल से इल्हाक कर लेंगे। तहजीब ने जहरीले लहजे में कहा, ये सब कुछ इतनी आसानी से नहीं हो सकता ली। राय आमा को हमवार किए बगैर कोई हुकूमत इतना बड़ा इकदाम नहीं कर सकती। मैंने कहा यही तो मुसीबत है, लोगों की समझ में सही बात नहीं आती। अब इस मसले का क्या हल तलाश किया जाए। तहजीब बोली, राय आमा को हमवार करना मुमकिन नहीं होगा ली, सिर्फ कठपुतली हुकूमतों का कयाम ही बड़ा कारनामा होगा। मैंने बेजारी से कहा, खैर होगा, ये बहुत उलझा हुआ मामला है, इसके लिए तवील मनसूबाबंदी करना पड़ेगी। अभी तो मैं बिलफ्राजो से मुकाबला करने के इम्कानात पर गौर कर रहा हूँ। तहजीब ने हैरान होकर कहा, बिलफ्राजो से मुकाबला? क्या वो इस काबिल बचा होगा कि किसी से मुकाबला भी कर सके? मैंने कहा, लीक्वान का कहना है कि फौरी तिब्बी इमदाद मिल जाने की वजह से वो कोई बड़ा नुकसान उठाने से बच गया है। तहजीब बड़बड़ाई, बोली, यकीन नहीं आता, तुम्हारे सामने तो वो किसी बच्चे से भी बदतर लग रहा था। बिलफर्ज वो ठीक हो भी गया तो तुम्हारा उसका कोई जोड़ नहीं है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, इस बार बुल फाइटिंग का मुकाबला होगा। लीक्वान को कहना है कि बिलफ्राजो मार्शल आर्ट से नावाकिफ है मगर बुल फाइटिंग का माहिर है। तहजीब बोली, वो यहाँ कराटे इंस्ट्रक्टर की हैसियत से आया है। लीक्वान ये कैसे कह सकता है कि बिलफ्राजो मार्शल आर्ट से वाकिफ नहीं है? मैंने कहा, लीक्वान ठीक कहता है तहजीब, तुमने देखा नहीं कि वो मुझसे कितनी आसानी से शिकस्त खा गया? तहजीब ने पूछा, तो क्या तुमसे मुकाबला करने की ख्वाहिश उसने खुद जाहिर की थी? मैंने कहा, नहीं, ये मेरी ख्वाहिश है, उसमें तो शायद मुझे ललकारने की हिम्मत भी नहीं रह गई होगी। तहजीब बोली, लेकिन इसकी जरूरत क्या है? जिस इबरतनाक तरीके से तुमने उसे शिकस्त से हमकनार किया था, उसके बाद तुम्हारे दिल में कोई हसरत तो नहीं बचनी चाहिए थी। मैंने कहा, लीक्वान का कहना है कि बिलफ्राजो की शिकस्त की वजह उसकी अदम महारत थी। इसका मतलब यह हुआ कि मुकाबला बेजोड़ था। मैं इस दाग को मिटा देना चाहता हूं कि मैंने अपने से कमतर किसी शख्स से मुकाबला किया था, इसलिए मैंने बिलफ्राजो से उस मैदान में मुकाबला करने का फैसला किया है जिसका वो माहिर है। तहजीब ने तशवीश से कहा, इसकी कोई जरूरत नहीं है अली, वो बुल फाइटिंग का माहिर है और तुम इस खतरनाक खेल के बारे में कुछ भी नहीं जानते। मैंने कहा, इतना तो खैर मैं जानता ही हूं कि इस खेल में आदमी को खाली हाथ एक भैंसे का मुकाबला करना होता है। दरवाजे की तरफ से तभी बर्ड की आवाज आई, खाली हाथ तो नहीं चीफ, मुकाबला करने वाले के हाथ में सुर्ख रंग का एक कपड़ा होता है जिसे भैंसे के सामने लहरा कर भैंसे की समत तब्दील की जा सकती है। भैंसे की तरबियत इस अंदाज में की जाती है कि वो सुर्ख कपड़े पर ही हमलावर होता है। मैंने बड़े गौर से बर्ड को देखा जो बड़ी बेपरवाही से दूसरी कुर्सी खींचकर उस पर बैठ चुका था। मैं समझ गया कि बर्ड के इस गैर मामूली रवैये के पीछे लीक्वान का हाथ है। उसने बर्ड को कुछ सिखा पढ़ा कर भेजा होगा, वरना कुछ देर कबल तो बर्ड मेरे सामने भीगी बिल्ली बना हुआ था और अब यूं मालूम हो रहा था जैसे उसकी नजर में मेरी कोई अहमियत ही ना हो। मैंने मसलहतन नर्म लहजे में कहा, मुझे मालूम है बर्ड, लेकिन वो सुर्ख कपड़ा कोई हथियार तो नहीं होता जिसे भैंसे के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है। बर्ड ने कहा, वो एक तरह का हथियार ही होता है चीफ। बुल फाइटर की महारत यही होती है कि खुद बचकर भैंसे को सुर्ख कपड़े में उलझाए रखे। तहजीब ने कहा, और दूसरा हथियार वो असिस्टेंट होता है जो बुल फाइटर के साथ मौजूद होता है, इसलिए कि ये बहुत खतरनाक खेल है। बुल फाइटर किसी भी वक्त जख्मी हो सकता है, इस वजह से एहतियातन एक असिस्टेंट भी मौजूद रहता है। मैंने कहा, मुझे ये बात मालूम नहीं थी, लेकिन जो कुछ तुमने बताया है उसके बाद खेल की खतरनाकी कहाँ बरकरार रह गई। तहजीब ने कहा, बिखरे हुए भैंसे की एक ही टक्कर बाज़ औक़ात जानलेवा साबित होती है, इसलिए असिस्टेंट के बावजूद बुल फाइटिंग को खतरनाक तरीन खेल तस्वुर किया जाता है। मैंने कहा, मुझे बड़ी मायूसी हुई है, खेल खा कितना ही खतरनाक क्यों ना हो, मावन की वजह से बेकार होकर रह जाता है। बर्ड ने कहा, तब तो तुम्हें ये सुनकर खुशी होगी कि बिलफ्राजो बगैर किसी मावन के भैंसे के मुकाबले पर उतरता है। मैंने चौंक कर बर्ड को देखा, ओ, तुम्हें ये बात कैसे मालूम हुई? बर्ड ने जवाब दिया, लीक्वान से मालूम हुआ है, अभी उससे बिलफ्राजो के बारे में ही गुफ्तगू हो रही थी। मैंने कहा, ये तुमने बहुत अच्छी खबर सुनाई, अब बिलफ्राजो से मुकाबला करने में मजा आएगा। तहजीब ने कहा, लेकिन अली ये मुकाबला होगा कहाँ? यहाँ इस जजीरे पर बुल फाइटिंग का मुकाबला होना तो मुमकिन नजर नहीं आता। मैंने कहा, मेरा काम तो बिलफ्राजो को चैलेंज करना है। मुकाबला करने के लिए सबसे पहले तो उसका रजामंद होना जरूरी है, बाकी बातें बात की हैं। अगली सुबह नाश्ता करने से कबल ही मैं तहजीब और बर्ड के साथ ग्राउंड की तरफ जा निकला। हम तीनों ही वहां बिलफ्राजो को देखकर हैरान रह गए। लीक्वान ने हमें इस बारे में पहले ही बता दिया था,
لیکن اس کے باوجود اسے معمول کے مطابق کراٹے کی مشقیں ورزشیں کراتے دیکھ کر حیرت پر قابو رکھنا مشکل ہو گیا تھا۔ ذرا بھی نہیں معلوم ہوتا تھا کہ اسے کبھی کوئی چوٹ لگی ہوگی۔ برڈ نے کہا، بل فرازو ایک غیر معمولی آدمی ہے چیف، کوئی اور ہوتا تو کئی روز تک ہل بھی نہیں سکتا تھا۔ میں نے عقیدت مندی سے کہا، موشے ہاورڈ غیر معمولی شخصیت کے مالک ہیں برڈ، یہ انہی کی تیار کردہ دواؤں کا اعجاز ہے، بل فرازو کا اس میں کوئی کمال نہیں ہے۔ تہذیب نے کہا، ورزشیں ختم ہونے کا وقت قریب ہے علی، کیا تم بل فرازو کو یہیں چیلنج کرو گے؟ میں نے کہا، جو کام کرنا ہی ٹھہرا اس میں تاخیر کیوں کی جائے، اور ہم تینوں میدان کے وسط میں پہنچ گئے۔ حسب معمول کسی نے ہماری طرف نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ چند منٹ بعد ورزشوں کا وقت ختم ہو گیا اور تمام لوگ بیرکوں کی طرف جانے کے لیے روانہ ہو گئے۔ بل فرازو سمیت کسی نے بھی ہماری طرف توجہ نہیں کی۔ میں نے بلند آواز سے کہا، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے بل فرازو، اور بل فرازو چونک کر رک گیا۔ مجھے دیکھ کر اس کے چہرے پر کوئی قابل ذکر تاثر نہیں ابھرا تھا۔ وہ سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھتا رہا، منہ سے کچھ نہ بولا۔ میں نے اس کے قریب جا کر کہا، کل ہمارے درمیان جو مقابلہ ہوا تھا میں اس سے مطمئن نہیں ہوں۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تم مارشل آرٹس میں مہارت نہیں رکھتے، ورنہ میں کبھی تم سے مقابلہ نہ کرتا۔ بل فرازو نے یک کے بعد دیگرے ہم تینوں کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، پھر اب تم کیا چاہتے ہو؟ بقیہ لوگ گراؤنڈ سے باہر جا چکے تھے۔ میں نے کہا، میں نے سنا ہے کہ تم بل فائٹنگ کے ماہر ہو اور اسپین کے قومی چیمپئن بھی رہ چکے ہو۔ بل فرازو بولا، یہ بات درست ہے۔ اس کی آنکھیں چمکنے لگی تھیں، غالباً اس نے میرے عزائم کا اندازہ کر لیا تھا۔ میں نے کہا، تمہارے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے میں اس کا ازالہ کرنا چاہتا ہوں۔ اگر تم پسند کرو تو میں بل فائٹنگ کے میدان میں تم سے مقابلہ کرنے کو تیار ہوں۔ بل فرازو نے کہا، اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ لیکن اس کی آنکھوں کی چمک میں اضافہ ہو گیا تھا۔ میں نے کہا، شاید تم یہ محسوس کرتے ہو کہ تمہاری توہین ہوئی ہے۔ میں یہ حساب بے باک کر دینے کا خواہاں ہوں۔ ظاہر ہے میں تو بل فائٹنگ کی ابجد سے بھی واقف نہیں ہوں۔ بل فرازو نے کہا، تمہیں چاہیے تھا کہ اس سلسلے میں موشے ہاورڈ سے بات کرتے۔ میں نے کہا، موشے ہاورڈ سے میں ضرور بات کروں گا، لیکن اس سے قبل تمہاری رضامندی حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ میں تمہیں ایک کھلا موقع فراہم کر رہا ہوں، اب یہ تم پر منحصر ہے کہ اس سے فائدہ اٹھاؤ یا نہ اٹھاؤ۔ بل فرازو کو ظاہر ہے کیا اعتراض ہو سکتا تھا۔ اس نے حامی بھر لی اور میں سیدھا لی کوان کے پاس واپس چلا آیا۔ لی کوان نے بل فرازو کی رضامندی کی خبر سن کر مسکراتے ہوئے کہا، تم باز نہیں آؤ گے، میں ناشتے کے بعد موشے ہاورڈ سے بات کر کے تمہیں بتاتا ہوں۔ مجھے رینڈل کے جواب کے لیے زیادہ انتظار نہ کرنا پڑا۔ ایک ہی گھنٹے بعد میرا بلاوا آ گیا۔ رینڈل نے پوچھا، لی کوان نے بتایا ہے کہ تم بل فرازو سے بل فائٹنگ کے میدان میں نبردآزماں ہونے کے خواہاں ہو۔ وہ اسی اسکرین کے ذریعے مجھ سے مخاطب تھا جس پر پہلی بار اس سے میری بات ہوئی تھی۔ اس بار میرے ساتھ صرف لی کوان تھا اور ہم دونوں ہال کے وسط میں کھڑے تھے۔ میں نے مؤدبانہ انداز میں کہا، آپ نے بالکل درست سنا ہے موشے ہاورڈ، میں بل فرازو کو اس کی فیلڈ میں شکست دینا چاہتا ہوں۔ رینڈل نے کہا، کیا تم بھی کبھی بل فائٹر رہ چکے ہو؟ میں نے کہا، نہیں، اس کھیل سے میری واقفیت صرف سنی سنائی باتوں تک محدود ہے، میں نے تو کبھی بل فائٹنگ کا کوئی مقابلہ دیکھا تک نہیں ہے۔ رینڈل نے مضطربانہ لہجے میں کہا، اوہ، تب تو یہ بہت خطرناک بات ہے، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ تم نے اسے چیلنج کیوں کیا۔ میں نے کہا، ماسٹر لی کوان کے خیال میں میرے ہاتھوں اس کی شکست کی وجہ اس کا اناڑی پن تھا، وہ مارشل آرٹس کا ماہر نہیں ہے۔ رینڈل ہنسا، بولا، تم بھی کس چکر میں پڑ گئے ہو علی؟ لی کوان تو ہر کراٹے فائٹر کے بارے میں یہی تبصرہ کرتا ہے۔ میں نے کہا، ممکن ہے ایسا ہی ہو، لیکن اس کے باوجود میں نہیں چاہتا کہ کسی کو مجھ پر انگلی اٹھانے کا موقع ملے، لہٰذا میں یہ مقابلہ کرنے پر اصرار کروں گا۔ رینڈل بولا، تمہاری جگہ کوئی اور ہوتا تو میں اسے اجازت دینے میں ایک لمحے کی تاخیر بھی نہ کرتا۔ اس قسم کے جان لیوا مقابلوں کا میں خود بھی بہت شوقین ہوں، مگر تم ہمارا بہت قیمتی سرمایہ ہو۔ اس قسم کے کسی بے مقصد مقابلے کے لیے تمہاری جان کا خطرہ مول نہیں لیا جا سکتا۔ میں نے کہا، میری زندگی سب سے زیادہ خود میرے لیے قیمتی ہے۔ لی کوان نے میری بات سن کر تائیدی انداز میں سر ہلایا۔ رینڈل نے کہا، ہر شخص کی زندگی اس کے اپنے لیے بے حد قیمتی ہوتی ہے، لیکن بعض لوگوں کی زندگی دوسروں کے لیے زیادہ اہم ہو جاتی ہے۔ تم تو آنکھ بند کر کے خطرات میں کود پڑنے کے عادی ہو، یہ تمہاری فطرت ہے جسے تم انحراف نہیں کر سکتے، لیکن ہم نے تم پر جو محنت کی ہے وہ بلا وجہ ہی تو نہیں کی۔ تمہاری ذات کو بنیاد بنا کر ہم نے بہت بڑے بڑے منصوبے بنائے ہیں، ہمارے پاس تمہارا کوئی متبادل بھی نہیں ہے۔ بل فرازو جوڈو کراٹے کے فن سے بہت اچھی طرح واقف ہیں، تمہارے ہاتھوں اس کی شکست کوئی معمولی واقعہ نہیں۔ لی کوان کے تبصروں کو بھول جاؤ۔ میں نے کہا، اگر یہ آپ کا حکم ہے تو میں اس سے سرتابی نہیں کر سکتا۔ رینڈل بولا، یہ میرا مشورہ ہے جو تم سے زیادہ ہمارے مفاد میں ہے۔ میں نے کہا، آپ کا مفاد میرا اپنا مفاد ہے، اور آپ کو یہ یقین رکھنا چاہیے کہ میں ایسا کوئی فیصلہ نہیں کروں گا جس سے آپ کے مفادات کو ٹھیس پہنچنے کا امکان ہو۔
رینڈل بولا کیا تم یہ نہیں جانتے کہ تم کسی بھینسے کی زد میں آ کر ہلاک بھی ہو سکتے ہو، خاص طور پر اس صورت میں جبکہ تم بل فائٹنگ سے ناواقف ہو؟ اس بات کا امکان اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ میں نے کہا میں نے کچھ سوچ کر ہی بل فرازو کو للکارا ہے۔ اگر مجھے اپنی شکست کا 1% بھی اندیشہ ہوتا تو میں ہرگز یہ فیصلہ نہ کرتا۔ رینڈل نے الجھے ہوئے انداز میں کہا، تم متضاد باتیں کر رہے ہو علی۔ جب تم بل فائٹنگ نہیں جانتے تو تم بل فرازو کا مقابلہ کیسے کر سکو گے؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ اپنا تحفظ کس طرح کرو گے؟ میں نے لی کوان کی طرف دیکھا، کہا میرا خیال ہے اس بات کا جواب ماسٹر لی کوان زیادہ بہتر طور پر دے سکیں گے۔ رینڈل نے کہا اگر لی کوان تمہاری کامیابی کی ضمانت دے تو میں اس معاملے پر غور کرنے کے لیے تیار ہوں۔ کیوں لی کوان، تم اس سلسلے میں کیا کہتے ہو؟ لی کوان نے فخریہ لہجے میں کہا، علی میرا شاگرد ہے اور جسے لی کوان کی شاگردی کا شرف حاصل ہو وہ کسی معاملے میں بھی شکست نہیں کھا سکتا۔ رینڈل نے حیرت سے کہا، یعنی تمہارا مطلب ہے علی یار خان بل فرازو کو ہرا دے گا؟ لی کوان نے حقارت سے کہا، بل فرازو کی اوقات ہی کیا ہے؟ علی سے مقابلہ کرنا ہے تو کسی آرٹسٹ کو اس کے مقابلے پر لاؤ۔ رینڈل بولا تم کیا کہہ رہے ہو لی کوان؟ بل فرازو بل فائٹنگ کا ماہر ہے، وہ اسپین کا قومی چیمپئن رہ چکا ہے اور تم اس بات سے واقف بھی ہو۔ لی کوان عجیب سے انداز میں ہنسا، بولا وہ اسپین کا قومی چیمپئن صرف اس لیے بن گیا تھا کہ وہاں نہ لی کوان تھا اور نہ ہی اس کا کوئی شاگرد۔ رینڈل نے ایک طویل سانس لے کر کہا، تم نے میرے اندر آتش شوق بھڑکا دی ہے لی کوان۔ اب چاہے علی کو کوئی نقصان ہی کیوں نہ پہنچ جائے میں یہ مقابلہ ضرور منعقد کرواؤں گا۔ ذرا میں بھی تو دیکھوں کہ علی پر تمہاری محنت کس حد تک بارآور ثابت ہوئی ہے۔ میں نے کہا میں اس سے مقابلہ کرنے کے لیے سخت بے چین ہوں موشے ہاورڈ، معلوم نہیں مجھے کتنا عرصہ انتظار کرنا پڑے گا۔ رینڈل نے کہا، میں تم سے بھی زیادہ بے چین ہو گیا ہوں۔ بے فکر رہو، پرسوں شام تک سارے انتظامات مکمل ہو چکے ہوں گے۔ تم سے زبردست غلطی ہوئی ہے، تہذیب نے کہا۔ میں مخالفت کرتی رہی مگر تم نے میری بات پر کان نہ دھرے۔ اب دیکھنا تمہارا کیا حشر ہوگا۔ بٹ نے کہا، چیف کی صلاحیتوں سے انکار ممکن نہیں ہے مگر ہر کام کے اپنے اصول ہوتے ہیں، پریکٹس کے بغیر تو کوئی ماہر بھی صحیح پرفارمنس نہیں دے سکتا۔ تہذیب نے بھن نہ کر کہا، کہاں کی پریکٹس اور کس چیز کی پریکٹس؟ پریکٹس تو بعد میں کی جاتی ہے، پہلا مرحلہ تو سیکھنے کا ہوتا ہے۔ جو شخص کسی کام سے واقف ہی نہ ہو وہ پریکٹس کیا خاک کرے گا؟ بٹ نے کہا، یہاں نہ تو کوئی بھینسا میسر آئے گا اور نہ ہی بل فائٹر، ورنہ میں کوشش کرتا کہ چیف کو 2 دن میں بل فائٹنگ سکھا دی جائے۔ میں پلنگ پر لیٹا خاموشی سے ان دونوں کی گفتگو سن رہا تھا۔ تہذیب اور بٹ کرسیوں پر بیٹھے تھے اور جب سے انہوں نے پرسوں ہونے والے مقابلے کی خبر سنی تھی مستقل تبصرے کیے جا رہے تھے۔